کہ آپ ایک اللہ کے نیک بندے، اللہ کے بزرگ کے عرس مبارک میں آئے بیٹھے ہیں. عرس اللہ کے ولیوں کا ہوتا ہے. عرس اللہ کے نیک بندوں کا ہوتا ہے، جس میں قرآن پاک کی تلاوت ہوتی ہے، رب العالمین کی حمد بیان کی جاتی ہے، اس کے نبی کی صفت بیان کی جاتی ہے، اور اہل بیت کا ذکر کیا جاتا ہے. تو دوسری طرف جو میلے ٹھیلے ہوتے ہیں وہ چرسی اور بھنگی ملنگوں کے ہوتے ہیں، جہاں پر موت کے کنویں لگتے ہیں، کتوں کا مقابلہ ہوتا ہے، نہ جانے کیا کیا خرافات ہوتی ہیں. تو آج آپ جس نیک ہستی کے عرس مبارک میں تشریف لائے ہیں، ہاتھ اٹھا کر دعا کریں کہ اللہ رب العزت اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ جمیلہ وسیلہ سے اور سیدہ طیبہ طاہرہ زاہدہ عابدہ راشدہ ساجدہ مخدومہ کائنات سیدہ النساء کے صدقہ جمیلہ وسیلہ سے تمام احباب کی دلی تمنائیں اور مرادیں رب العزت پوری فرمائے. اور اس قبرستان میں جن جن کے لواحقین، کسی کا باپ، کسی کا بیٹا، کسی کا بھائی، کسی کا رشتہ دار مدفون ہے، اللہ رب العزت اس رات کے صدقہ سے ان سب کی مغفرت فرمائے. تو میں ذکر حسین کروں گا، ذکر اہل بیت کروں گا. آج ہماری یہ بدقسمتی ہے کہ سنیوں کو ذکر اہل بیت سے دور کیا جا رہا ہے. ذکر اہل بیت کرنے والوں پر من گھڑت تانا تشنی کی جاتی ہے. جو صحابہ ہیں وہ در والے ہیں، اور جو اہل بیت ہیں وہ گھر والے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق در والے، حضرت عثمان غنی در والے، حضرت عمر در والے، اور مولا علی در والے بھی ہیں اور گھر والے بھی ہیں. جب میدان کربلا میں جنگ لگی، حضرت امام حسین علیہ السلام نے اپنے بچپن کے ساتھی، اپنے دوست حضرت حبیب ابن مظاہر کو تلوار ہاتھ میں تھما کر میدان جنگ کی طرف روانہ کیا. جب حضرت حبیب ابن مظاہر تلوار ہاتھ میں تھام کر میدان جنگ میں گئے تو جو یزید کے لشکر کے اہلکار تھے، لوگ تھے، انہوں نے حضرت حبیب ابن مظاہر کا مذاق اڑانا شروع کر دیا کہ کیا حضرت امام حسین علیہ السلام کے پاس کوئی نوجوان نہیں تھا جو اس 90 سال کے بوڑھے کو، جو اس بادے کو میدان جنگ میں بھیجا ہے. لیکن
हुसैन की मजलिस में आया नहीं करते, वो जिक्र हुसैन की मजलिस सजाया नहीं करते। कहता है कौन, कहता है कौन, खत्म हो गई करबला की जंग, हम आज भी लड़ रहे हैं लश्कर यजीद से, नस्ल यजीद से। यजीद बनने में कोई देर नहीं लगती। हर गासिब, हर जालिम, हर आमर, हर हुसैन का मुनकर यजीद होता है। हुसैन, हुसैन, हुसैन खुद नहीं बनता, खुदा बनाता है, खुदा बनाता है। कमली वाला कंधों पर बिठाता है। फिर हुसैन मैदान करबला सजाता है। पल भर की हुकूमत थी बस यजीद की, सदियां हुसैन की है, जमाना हुसैन का, कारी कमल वाला है नाना हुसैन का। घर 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 परचम लहरा रहा है तेरे हुसैन का, मेरे हुसैन का। सुभान अल्लाह। दुनिया आज भी, दुनिया आज भी लंगर खा रही है हुसैन का, हुसैन का, हुसैन का। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। क्या हो गया? जिसको धोखे से कूफे बुलाया गया, जिसको धोखे से कूफे बुलाया गया, जिसको बैठे बैठाए सताया गया, जिसके बच्चों को प्यासा रुलाया गया, जिसकी गर्दन पे खंजर चलाया गया, जिसकी लाशों पे घोड़ा दुड़ाया गया, जिसकी मस्तूरात के खैमों को जलाया गया। फरिश्ते, फरिश्ते जिसे झूला झुलाते रहे, मलाइक जिसकी पोशाक जन्नत से लाते रहे, सर सजदा में रखकर, सर सजदा में रखकर नोश कर लिया जिसने शहादत का जाम। उस सारे कहो उस हुसैन इब्ने हैदर पे, उस हुसैन इब्ने हैदर पे, उस हुसैन इब्ने हैदर पे सिर्फ 1 मिनट के लिए हजरत साहब, सिर्फ 1 मिनट। एक बार हजरत अम्मा आयशा के घर में हजरत अली मौजूद थे, हजरत अबू बकर सदीक भी वहां पर मौजूद थे। जितनी देर हजरत अली वहां पर रहे, हजरत अबू बकर सदीक चेहरा अली को तकते रहे, चेहरा अली को तकते रहे। जब हजरत अली वहां से चले गए तो हजरत अबू बकर सदीक आखिरी नजर आने तक हजरत अली के जिस्म मुबारक को तकते रहे। जब हजरत अली चले गए तो हजरत आयशा ने सवाल किया, क्या बाजान, क्या मैं जब देखती हूँ कि आपका सामना हजरत अली से होता है तो आप दुनिया माफिया से बेखबर होकर चेहरा अली की जियारत करते रहते हैं। तो हजरत अबू बकर सदीक ने फरमाया सुभान अल्लाह कि बेटी, क्या तूने नबी करीम से नहीं सुना कि चेहरा अली को तकना भी इबादत है? तो हजरत आयशा ने सवाल किया कि जो चेहरा अली ना तक सके, ना देख सके, तो क्या वो इस सवाब से महरूम हो जाएगा? तो हजरत अबू बकर सदीक ने कहा कि नबी करीम ने फरमाया कि जो पुश्त अली को देखेगा, जो जिस्म अली को देखेगा, वो भी सवाब का हकदार होगा। फिर हजरत आयशा ने तीसरा सवाल किया,
वो सवाल आप सबके लिए था, आने वाली नस्लों के लिए था कि कुछ सालों के बाद हम नहीं रहेंगे, हमारे बाद जो उम्मती रसूल आएंगे क्या वो इस सादत से महरूम हो जाएंगे? तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हजरत अली का जिक्र करना भी इबादत है। तो आओ इस पाक महफिल में जिक्र अली हो जाए। तमाम लोगों ने दोनों हाथ उठाकर हैदर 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 पढ़ना है। हैदर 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 माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह। ये थे जनाब बाबा ज़ुल्फ़कार अली कैमखानी साहब अपने नूरानी खितानी किताब दे नाल माशाअल्लाह बड़े अच्छे अंदाज दे नाल